बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सिद्रा इस्लामियात लाजमी के लिए। तो बच्चों, हमारा आज का टॉपिक, आज का उन्वान है अफू दरगुजर, जिसके हम करेंगे आज मश्की सवालात। तो चलिए बच्चों, बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज की मश्क का आगाज करते हैं। हाँ जी, तो प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज का हमारा उन्वान है अफू दरगुजर, जिसका वो हमने पढ़ा, समझा और उसके बाद किए थे हमने उसका MCQs का पार्ट। तो बच्चों, आज हम करेंगे उससे रिलेटेड मश्क, यानी मश्की सवालात, लॉन्ग क्वेश्चंस और उनके आंसर्स। तो आप चाहो तो आप इन सवालात के जवाबात को अपनी टेक्स्ट बुक में अंडरलाइन भी कर सकते हो, या चाहो तो अपनी नोटबुक में सवालात के साथ इनके जवाबात भी नोट डाउन किए जा सकते हैं। आज का अपना पहला सवाल देखते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर 1 कि अफू दरगुजर से क्या मुराद है। इसका जवाब है जी कि अफू के मायने हैं जी माफ करना और दरगुजर के मायने है नजरअंदाज करना। अफू दरगुजर से मुराद दूसरों की गलती और ज्यादती या बुराई के बदले में ताकत और कुदरत रखने के बावजूद इंतकाम ना लेना और दरगुजर करते हुए माफ कर देना। जब आप किसी की गलती को नजरअंदाज कर देते हो, उसको माफ कर देते हो, तो उसको क्या कहा जाता है? उसको कहते हैं जी अफू दरगुजर करना। अब देखते हैं जी हम अपना सवाल नंबर 2, यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 के अफू दरगुजर की अहमियत और जरूरत बयान कीजिए। इसका जवाब देखते हैं जी कि कुरान मजीद हमें माफ करने और दरगुजर करने की तालीम देता है। खुद अल्लाह के सिफाती नामों में 2 नाम हैं जी, गफ्फार और गफूर, जिनके मायने है कि सबसे ज्यादा माफ करने वाला। अगर हम किसी को माफ करेंगे तो अल्लाह भी हमें माफ कर देगा। तो अल्लाह ताला के नजदीक वो शख्स मोमिन है और सच्चा मुसलमान है जो दूसरे मुसलमान को इंतकाम लिए बगैर और उसको सजा दिए बगैर माफ कर देता है। क्यों? क्योंकि अल्लाह के 2 सिफाती नामों में से 2 नाम है जी, गफ्फार और गफूर। अल्लाह ताला भी हमें हमारी गलतियों की माफी देता है जब हम उसके आगे सजदा करते हैं, उससे माफी मांगते हैं। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है कि और लोगों को चाहिए कि माफ कर दें और दरगुजर करें। क्या तुम पसंद नहीं करते कि अल्लाह तुम्हें भी माफ कर दे? तो जैसे कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान मजीद में कि और लोगों को चाहिए कि माफ कर दो कि अगर किसी की गलती है, क्योंकि अल्लाह ताला उस शख्स को पसंद करता है जो अपने से सामने वाले शख्स जिससे कोई गलती जाने अनजाने पेश आती है, उसको माफ कर देते हैं। क्या तुम पसंद नहीं करते कि अल्लाह भी माफ करते? जैसे कि तुम पसंद करते हो और ख्वाहिश रखते हो कि अल्लाह ताला तुम्हारी गलतियों को नजरअंदाज कर दे, तुम्हारी गलतियों को माफ कर दे, इसी तरह तुम भी सोचो कि तुम अगले इंसान को माफ कर दो जिससे जाने अनजाने गलती सरजद हुई है। चलिए बच्चों, अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इस क्वेश्चन का बकिया जवाब देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, इसका बकिया हिस्सा है जी कि अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और निहायत रहम करने वाला है। यानी अगर अल्लाह ताला हमारी कोताहियों को, हमारे गुनाहों को भी माफ कर सकता है, तो हम इंसान दूसरे इंसान को माफी क्यों नहीं दे सकते? रोजमर्रा जिंदगी में हम रोजाना बेशुमार गलतियां और गुनाह करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला हमें फौरी सजा नहीं देता। अल्लाह ताला हमें तौबा करने और माफी मांगने का मौका देता है। अल्लाह ताला कहता है 5 वक्त की नमाज पढ़ो, कुरान पाक की तिलावत करो, मुझसे अपनी बख्शिश की दुआ करो, मुझसे रहम मांगो कि मैं तुम्हें बख्श सकूं। हकीकत यह है, इसी सिफ्त की बदौलत इस दुनिया का निजाम कायम व दायम है। अगर लोग छोटी छोटी गलतियों पर सजा देने लगे तो ये जिंदगी मुश्किल हो जाए और इंतकाम दर इंतकाम का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला चल पड़े। जब हम एक दूसरे से इंतकाम लेंगे और इंतकाम दर इंतकाम लेते रहेंगे तो क्या होगा? इस दुनिया में प्यार मोहब्बत बिल्कुल खत्म हो जाएगा और नफरत का बोलबाला होगा। लेकिन इसके बरक्स अफू दरगुजर कुशादा दिली के बायस होता है। दूसरे के दिल में एहतराम, एहसास शर्मिंदगी और आइंदा गलतियों से इज्तनाब करने का जज्बा पैदा होता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अक्सर मकामात पर अफू दरगुजर का हुक्म दिया है और मोमिनों को ये सिर्फ बयान फरमाई है कि वो इंतकाम नहीं लेते, बल्कि
معاف کر دیتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ کے نزدیک وہی شخص مومن ہے جو کسی سے انتقام نہیں لیتا بلکہ معاف کر دیتا ہے. اب دیکھتے ہیں جی اپنا سوال نمبر 3 جو کہ ہے کہ عفو درگزر کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا حکم دیتا ہے. اس کا جواب دیکھتے ہیں جی کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے کہ اور وہ غصے کو پی جانے والے اور لوگوں کی غلطیوں کو معاف کر دینے والے ہیں اور اللہ بھی احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. جب آپ کسی کو معاف کر دیتے ہو, اس کی غلطی کو نظر انداز کر دیتے ہو تو آپ اس پر احسان کرتے ہو. آپ اپنے غصے کو جب پی جاتے ہو تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ ایک مومن ہو اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ وہ احسان کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. چلیے بچوں آگے بڑھتے ہیں اور اپنے بقیہ کے کویسچنز دیکھتے ہیں. ہاں جی تو بچوں اب ہے ہمارا سوال نمبر 4 یعنی کہ کویسچن نمبر 4 کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے عفو درگزر کی چند مثالیں تحریر کیجیے. تو یہ تمام وہ مثالیں ہیں جو آپ کے چیپٹر میں آلریڈی گیون ہے. اس کا جواب دیکھتے ہیں کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ کے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ذہنی اور جسمانی تکالیف دینی شروع کر دی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بد زبانی کرتے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیوانہ, مجنوں اور جادوگر کہتے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے لیے کبھی بد دعا نہ کی بلکہ ان کی ہدایت کے لیے دعا فرمائی. تو بچوں جب اسلام پھیلانے کی باری آئی, اسلام کی دعوت دینے کی باری آئی تو ہمارے پیارے نبی کو کتنی مصیبتیں, کتنی پریشانیاں جھیلنی پڑی, لیکن اس کے باوجود انہوں نے ان کے لیے بد دعا نہیں کی بلکہ ان کے لیے ہدایت کی دعا فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کے سرداروں کو دین کی دعوت دی تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات تک سننا گوارا نہ کیا اور الٹا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق اڑانے لگے. واپسی پر چند اوباش لڑکوں کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے لگا دیا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تنگ کر سکے. تو بچوں ان اوباش لڑکوں نے کیا کیا؟ ان اوباش لڑکوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر پتھر پھینکے اور اتنی زور سے پتھر پھینکے کہ خون سے آپ کے جوتے بھر گئے, لیکن تب بھی آپ نے ان کے لیے بد دعا نہیں فرمائی. اسی دوران ایک فرشتہ آپ کے پاس آیا, اس نے کہا کہ ہم یہ 2 پہاڑ اگر آپ اجازت دیں تو یہ 2 پہاڑ کو ملا دیں اور طائف شہر کا خاتمہ کر دیں. لیکن تب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو دونوں جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے تھے, انہوں نے فرمایا کہ اے میرے رب طائف والوں کو ہدایت دے, یہ مجھے نہیں جانتے, مجھے امید ہے کہ ان کی اولاد میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو صرف عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. یعنی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یقین تھا کہ ابھی تو یہ مجھے نہیں جانتے لیکن ان کی اولاد میں سے آنے والے لوگ مجھے جانیں گے, میرے رب کو جانیں گے اور اس کی ذات میں کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. آج کا ہمارا آخری سوال یعنی کویسچن نمبر 5 ہے جی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عفو درگزر کے بارے میں کیا فرمایا ہے. اس کا جواب دیکھتے ہیں کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی کسی کو اپنے ہاتھ سے نہیں مارا اور نہ ہی کسی سے انتقام لیا. البتہ اگر اللہ کی کسی حد کو توڑا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے لیے ضرور سزا دیتے. یعنی وہ خود کے لیے کبھی کسی کو بد دعا نہیں دیتے, کبھی کسی سے انتقام نہیں لیتے, لیکن اگر اللہ تعالیٰ کی حد کو کوئی توڑتا تھا تو وہ اللہ کے لیے اس کو سزا ضرور دیتے تھے. چلیے بچوں ہمارا چیپٹر جس کی ہم نے آج مشق کی عفو درگزر یہیں تک. آپ اس چیپٹر کو دوبارہ ریوائز کریے گا, مشق کے سوالات کو دوبارہ ریوائز کریے گا. اب ہم ملیں گے اپنے اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.